अस्सलामु अलैकुम। कैसे हैं आप सब? रेडियो दक्सा में खुश आमदीद। आज मैं हाजिर खिदमत हूँ सकूत बाई मरियम मुजफ्फर का एपिसोड 18 लेकर। और एपिसोड स्टार्ट करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दें। अब बिना वक्त ज़ाय किए चलते हैं एपिसोड की जानिब। हमें पुलिस में रिपोर्ट करनी होगी। ये पुख्ता लहजा घर की दूसरी औरत का था। जब बेसकूनी से चक्कर काटते हुए घर के दूसरे मर्द के पाँव ठहरे, पलटकर बीवी को देखा, फिर भाभी को। उन मर्दों के जाने के लगभग 30 मिनट बाद मीना घर आई। टूटा बल्ब और रोने की ऊंची आवाज़ पर उसने पहले धड़ धड़ दरवाज़ा पीटा और कुछ सेकंड बाद खोलते हुए जब अंदर आई तो कदम गैरदानिस्ता कुछ पीछे हटे। सारा की हालत अबतर थी। खाकी कमीज पर खून के धब्बे थे, थोड़ी पर मिटे हुए खून के नारंगी निशान थे और चेहरे से गर्दन तक आंसू ही आंसू थे। बाल अलग बिखरे थे और पसीने से उसका वजूद तर था। आगा ने सबसे पहले कमरे का पंखा चलाया और फिर एक गीला कपड़ा लाकर सारा का खून साफ करना चाहा। जब औरत ने उसके हाथ दूर किए और पूरी शिद्दत से उसके गले लगकर मजीद रोई। आगा मीना कई लम्हात महज सकते में रही। जिसे मजबूत चट्टान की मानिंद खड़ा देखा था वो आज मिट्टी हो चुकी थी। डकैती का केस है, पुलिस ने रिपोर्ट लिखकर बस एक तरफ रख देनी है, महिल बोला। नहा धोकर बैठी हुई सारा सोफे के कोने में चुप थी, घुटनों पर थोड़ी रखे हुए थी और आंखें दूर खला में मरकूज थीं। ये डकैती के साथ असोल्ट का भी केस है, आगा ने याद दिलाया। महिल को उसी ने ही बुलाया था। उन्होंने भाभी पर हमला भी किया है। उनकी कलाई पर अब तक उंगलियों की सुर्ख छाप है। महिल की बेइरादा निगाह जख्म तक गई। अंदर जो बेबसी का उभार था वो अलग। रुबैद भाई को कॉल करो दोबारा। कितनी दफ़ा करूं, पता नहीं किस जहन्नुम में बैठे हैं, कॉल ही नहीं उठा रहे। इधर इतना बड़ा सानिया हो गया है और उनको अपनी अय्याशियों की सूझी है। नखवत से बोलते हुए वो दोनों के सामने आकर बैठा। और उनसे तुम उम्मीद छोड़ दो, उन्हें पता चला तो बोलेंगे मामला रफा दफा कर दो, चोरी ही तो है ना, सामान फिर आ जाएगा, कोई जान का नुकसान तो नहीं हुआ। और अगर कोई मर भी जाता तो उनके कान पर जूं तक न रेंगती। वो नफरत से तेज तेज बोल रहा था। चोरी नहीं हुई। दोनों मियाँ बीवी ने आवाज़ पर गर्दन फेरी। खला में देखती औरत की आवाज़ गैर जज्बाती थी। चोरी नहीं थी ये। दी, महिल जब से आगे हुआ। मैं मानता हूँ आपको अपने शोहर से बहुत प्यार है, लेकिन खुदा का वास्ता है इस वक्त दिल नहीं दिमाग से सोचें। उनकी सोच पर अपनी सोच न बनाएं। सारा ने गर्दन फेरी और सांवली रंगत वाले को गौर से देखा। ये चोरी नहीं थी, ठहर ठहर कर कहा। अगर ये चोरी नहीं थी तो फिर आपके कमरे की तलाशी क्यों ली गई है? नकदी सोना लापता है, वहाँ से आपका लैपटॉप गायब है, कपड़े सारे बिखरे हुए हैं, ताज आंटी का बिस्तर उलट दिया गया है, दराज का सामान कमरे में फैला है। आगा संजीदा थी क्योंकि उनकी नीयत चोरी की नहीं थी। वो लोग डाकू नहीं थे। सारा ने उसकी आंखों में झांका। वो मुझे हरासा करने की नीयत से आए थे, मेरा लैपटॉप और फ़ोन छीनने। उन्हें मालूम था यहाँ शादी हुई है, मगर उन्होंने नई जोड़े के कमरे की तलाशी भी नहीं ली। उन्होंने दुल्हन के जेवर का भी नहीं पूछा। आगा महिल दोनों ने बेक वक्त एक दूसरे को देखा। आंखों ही आंखों में तहिर भरे हुए सवालात पूछे। सारा उठ गई। रुबैद जानता है वो यहाँ आए थे, रुबैद को मालूम है ये सब हो रहा है। आवाज़ अब तक गैर जज्बाती थी। उसने अपने कद से बड़े दुश्मन पाल लिए हैं, जिनके साए अब हमें भी खाएंगे। अपने मबहूम बात करके सारा सलमान वहाँ से चली गई। पीछे बैठे महिल और मीना अपनी अपनी हैरत में थे। मुझे लगता है दी पर आसेब हो गया है, डॉक्टर को दिखाएं? उठकर मीना के पास आकर बैठते हुए वो अब तक वही देख रहा था जहाँ से सारा गई थी। शोहर के मुकाबले आगा मीना की निगाहें ज़ेरक थीं। उसकी जहानत को सारा का रवैया खटक रहा था। मगर क्या? कुछ घंटे कबल दोपहर में वापस आओ। सारा ज़ोएब के पीछे रिसर्च सेंटर आई थी। जब उस पर एक साथ कई चीज़ें अश्कार हुई। उस इमारत में सिर्फ उसके शोहर का बहरूपिया नहीं बल्कि उसकी एक नंद भी मौजूद थी, जिससे मिलने वो इन 15 दिनों में एक भी बार ना गई। उसी इमारत के नज़दीक उसके घर का दूसरा फर्द नौकरी पर था, जो इस वक्त गाड़ी के बाहर हक्का बक्का खड़ा सारा के बेचैन वजूद को देख रहा था। भाभी, आप यहाँ? कुछ देर बाद आगा उसके साथ वाली नशिश से झांक रही थी। उसने आज ही रुबैद की मुलाकात सुनी थी। बरीरा से मिलने आई हैं क्या? सारा ने पेशानी मसली। वो अपनी फिक्रों में उस कदर घिरी हुई थी, इर्द गिर्द के लोगों पर तवज्जो ना गई। पहले कहाँ जाती थी? मैं रुबैद से मिलने आई थी। सारा अब भी कॉल मिलाती रही। मुझे ज़रूरी काम था उससे, मगर वो कॉल नहीं उठा रहा। रुबैद भाई तो यहाँ नहीं है, मैंने उनकी गाड़ी अभी यहाँ से जाते हुए देखी है।
सारा ने जबड़े भींच लिए। उसे ज़ोएब पर गुस्सा आया। मोहसिन होकर नखरा यूं दिखा रहा था जैसे सारा उसकी ताबे हो। तो तुम भी उसके साथ ही घर आ जाती। मुझे नहीं लगता वो घर गए हैं, और मेरी आज ड्यूटी लंबी है। सारा ने उसके बैठने के लिए गाड़ी का दरवाज़ा खोला। कोई आदमी उनसे मिलने आया था। उसके जाने के बाद रुबैद भाई बहुत गुस्से से यहाँ से निकले थे। लेप कोट गोद में धरे हुए वो हमेशा की तरह संजीदगी से बोल रही थी। कौन आदमी? मालूम नहीं, मगर मुझे हैरत ज़रूर हुई। रुबैद भाई गुस्सा करने वाले मर्दों में से तो नहीं। उसने लाइल्मी से शाने उचकाए। सारा चंद सानिया सोच में डूबी गाड़ी का पहिया घूरती रही। ये देखें, गुलाबी स्कार्फ वाली ने अपना फ़ोन निकालते हुए भाभी के चेहरे के आगे किया। मैं एक दवा का पूछने के लिए नीचे फार्मेसी में आई थी, तब मैंने दोनों को देखा था। काफ़ी गैर इखलाकी हरकत है, मगर पता नहीं क्यों मुझे कुछ खटक रहा था। सारा ने फ़ोन लेते हुए तस्वीर पर गौर किया। चंद लम्हात उस गाड़ियों से भरे हुए छज्जे तले उस सफ़ेद कल्टस में खामोशी रही। फिर सारा की झेप जाने की आवाज़ आई। ये तो मैं जानती हूँ इसको, ये मेरे साथ काम करता है, शेर अली। इसने कहा था रुबैद इसका उस्ताद है। उसकी आवाज़ आखिर में हल्की होती ख़त्म हो गई। आगा मीना के अंदर लाख सवाल थे, मगर चेहरे पर एक भी नहीं। हाँ, तो रुबैद भाई से मिलने आया होगा। जो बात बाकियों को इतनी सीधी लग रही थी, वो सारा को इतनी ही मुस्तरब करने लगी। आगा ने उसको मुकम्मल बात न बताई। ये छुपा लिया कि कॉल पर बात करते जब वो लड़का करीब से गुजर कर गया था, तब उसने एक नाम लिया था, उन सब की ज़िंदगियों से जुड़ता एक नाम। काम हो गया है हजल सामियान जी। सारा अब सीट बेल्ट खोल रही थी। चेहरे पर सोच की परछाई और पेशानी पर बल थे। मैं बरीरा से मिलकर आई। आगे पीछे सवारी से उतरते हुए जहाँ सारा बाएं रास्ते पर निकल गई, वहीं मीना ने उसकी पुश्त को ओझल होते हुए देखा। अंदर का ज़मीर चीख चीख कर मलामत कर रहा था। बता दो, तुम्हारे पास छुपाने का कोई जवाज़ नहीं है। जवाज़ बता दूंगी तो उन सब के मसाइल से मुंसलिक हो जाऊंगी, और मुझे किसी के साथ नहीं जुड़ना, किसी से ताल्लुकात बनाकर जिम्मेदारी नहीं उठानी। मैं आज़ाद हूँ। दिल के मकाम पर हाथ रखकर मुट्ठी बंद करते हुए मीना ने ज़मीर का गला घोटा। हाल में मौजूद आगा मीना अब खुद से सवाल कर रही थी, अगर मैं मुकम्मल बात बता देती तो क्या ये हादसा होता? दोपहर में कुछ घंटे पीछे। ये चोट कब लगी? शीशे के दो तरफ मुख्तलिफ चेहरे थे और मतजाद तासुरात। घुंघराले बाल और सुरमई आंखों वाली बरीरा आंसू रोके हुए गुस्से में थी, जबकि सीधे बाल और भूरी आंखों वाली सारा हैरत से फ़ोन कान से लगाई हुई थी। बरीरा के होठों के नज़दीक अब भी कुछ खराशें थीं, जबकि बालों के गिर्द बंधी हुई पट्टी अब कदरे हल्की थी। आप एक दफ़ा भी मुझसे मिलने नहीं आई। ताज अम्मी होती तो वो मुझे ज़रूर देखने आती। आप मुझसे नाराज़ हैं तभी नहीं आई। आपको अपने अलावा भला किसी की कभी परवाह रही है? उसने आदत के मुताबिक शिकवा किया। मैं पूछ रही हूँ ये चोट कैसे लगी? मना किया था ना मैंने, ये सेफ नहीं है, यहाँ दवाई के ज़ेली असरात होते हैं। तुम कभी किसी को सुनो तब ना। मैं बच्ची नहीं हूँ, मगर बचपना तुम्हारा अब भी नहीं गया। अफसोस कम तंज ज़्यादा था। बताया है मुझे महिल ने कि तुम्हें आइसोलेशन वार्ड में रखा है, और अब यकीनन तुम ईद से पहले तो घर वापस नहीं आती। बरीरा ने गर्दन झुका दी। कुछ देर दोनों फ़ोन पकड़े कुछ भी न बोले। बरीरा नाखून खुरसती हुई सर झुकाकर बैठी थी, जबकि सारा की सख्ती आहिस्तगी से ज़ाइल होने लगी। रुबैद जानता है तुम्हें चोट लगी है? ये ख्याल उसके रूह जला देता था कि कोई मर्द उसके शोहर की शनाख्त लेकर घूम रहा है। हाँ। इससे कबल सारा कुछ कहती, बरीरा का सवाल पहले आया। आपने भाई से झूठ क्यों बोला कि आप माँ बनने वाली हो? सारा के दिल में आया सारा सच यहीं खोल दे, मगर फिर वही ज़ोएब की धमकी। बरीरा हमारे पास है, नुकसान भी पहुंच सकता है। सारा की नज़र उसकी पट्टी तक गई। ये जख्म आखिर किस खता पर आया था उसे मालूम भी नहीं हो रहा था, मगर वो धीरे धीरे दूसरों की तकलीफ महसूस करने लगी थी। रुबैद का रवैया तुम्हारे साथ कैसा है बरीरा? बहुत अजीब। सारा चौंक गई। डरपोक से हो गए हैं। उनकी अच्छाई की बातों के आगे मुझे अपना आप इब्लीस लगता है। कभी कभार तो मुझे लगता है उनकी याददाश्त कमज़ोर हो रही है, बातें ही भूल जाते हैं, और आपके जिक्र पर तो फ़ौरन चिढ़ जाते हैं। रवानगी में आखिरी बात कहते बरीरा ने ज़बान दांतों में दबा ली। हैरत तब हुई जब सारा के चेहरे का तासुरात ना बदला। दी मध्यम इस्तफसार। सब ठीक है ना? आपके और उनके दरमियान कोई झगड़ा चल रहा है क्या? ज़मीर का बिच्छू अंदर ही अंदर डंग मार रहा था। उसके जहर में मलामत थी, और सारा के पास तरियाक सिर्फ एक था। बरीरा को अपने राज में शामिल कर लो, किसी एक को साथ मिला लो।
उसकी अपनी आवाज़ सोच पर हावी थी। तुमने रुबैद के रवैये में और क्या क्या नोटिस किया है? उसकी आंखें लाताल्लुक थीं। पहले आप मेरे सवाल का जवाब दें कि आपने झूठ क्यों बोला। मैं देखना चाहती थी रुबैद को हमारा हादसा याद है। आपको उनकी याददाश्त पर शक था? सारा ने उसे रोबोटिक अंदाज में गर्दन हिलाते हुए इकरार किया। अब बताओ, तुमने उसमें क्या बदलाव महसूस किया है? शीशे के दो तरफ मुख्तलिफ औरतों के ख्यालात अब के यकसर मुमासिल थे। एक आगाही में झुलस रही थी, दूसरी गोला इल्मी बेचैन किए हुए थी। मुलाकात कमरे में वो दोनों एक दूसरे की जानकारी से हमकिनारे हुई। बरीरा के इंकशाफ सुनते सारा जगह पर डगमगाई। वो अगर दिल में ईंधन संभाले हुए थी तो बरीरा की आंखों ने शोले देखे थे। अब जलने जलाने के लिए उनका बहाम हो जाना इब्लीस के सवाल के लिए ज़रूरी था। वहाँ से निकलते सारा बाहर की जानी बढ़ी। चिकनकारी के सफ़ेद गुलाबी कुर्ते वाली औरत ने गर्दन फेर कर तहखाने को जाती हुई सीढ़ियों पर देखा। बाहर तेज़ धूप थी और मध्यम अंधेरा। उसे मालूम था ट्रायल इन्वेस्टिगेटर का कमरा नीचे है, रुबैद जुजाज का दफ्तर नीचे है। अभी वो आगे बढ़ती कि किसी ने पीछे से पुकारा, यस मैम। इतलाई मेज़ पर मौजूद लड़का मुतवज्जा था। सारा ने अपने मुकम्मल तारुफ करते एक ही सवाल पूछा, क्या रुबैद जुजाज नीचे हैं? नहीं मैडम, वो जा चुके हैं। सारा के लगाए हुए अंदाजे सही रुख पर जा रहे थे। ना वो उसकी कॉल उठा रहा था, ना वो यहाँ था और ना ही घर आया था। लगता है हजल सामियान तुम्हारी गर्दन नोच चुका है। सन ग्लासेस लगाकर गाड़ी की जानिब बढ़ती हुई औरत ने तनसन सोचा। अगला दिन। अरजान ने नाश्ता कर लिया? खरसंदा का अंदाज सरसरी सा था। उस थप्पड़ के बाद से दोनों के दरमियान बातचीत बंद थी। नहीं बीबी जान, वो तो सुबह से कमरे से नहीं निकली। बूढ़ी औरत को हैरत हुई। वो नाश्ता कभी नहीं छोड़ती थी। एक सुबह सवेरे 8 बजे खाने के बाद सोई रहती, फिर दोबारा उठती, कुछ खाती, सो जाती। खरसंदा तो मजाकन उसे कहती भी थी कि सोने के लिए हिम्मत बनाती हो क्या? उसके नाश्ते की ट्रे तैयार करो और कमरे में दे आओ उसे। मुलाजमा को हुक्म दिया। दिल तो बहुत चाहा था कि खुद जाकर देख भी आए, मगर ये आना। असूल कितनी जल्दी बदलते हैं ना बीबी जान। आवाज़ सामने से आई। मीनार के साथ कंधा जोड़कर खड़ी हुई नैना अनानास के टिन से फल के टुकड़े खा रही थी। आंखों तले सुनहरी मास्क लगा था। हम लोग छोटे होते थे तो फौजी राज था कि एक वक्त में खाना मिलेगा, मेज़ पर आकर नहीं खाया, नहीं तो बस भूखे रहना। और नवासी पर कैसे जान छिड़कती हैं, अपनी बेटी से ज़्यादा सगी है वो आपको। नैना की आवाज़ आखिर में बुलंद हुई। आजकल उसे अपनी माँ की सबसे किनाराकशी ही काट रही थी। वो इस हवेली की मालकिन थी, उन्हें चाहिए था एहसान फरामोश माँ बेटी को पकड़कर बाहर निकाल दे। मुलाजमा ट्रे उठाती हुई ऊपर जा रही थी। बेटा जवान हो गया है, मगर तुम्हारा अभी रोग नहीं गया, पैर कब्र में है और अब तक माँ को ताने कोसने मारने हैं। तो क्यों ना मारूं ताने? जवानी तो सर झुकाकर और लब सी कर गुजार ली, क्योंकि तब कोई आसरा नहीं था। अब मैं क्यों चुप रहूं? और जिस जवान बेटे के नाम पर आप मुझे ताने मारती हैं, उसी को आपके लाडले नवासे ने अपना पालतू बना कर रखा हुआ है। उसके बिजनेस का निगरान है वो। तो तुम मान रही हो वो कारोबार हसल का है? नैना की जबान को लकवा लगा। इससे कबल वो कुछ बोलती, मुलाजमा शामा की हाँप कर चीखने की आवाज़ आई। पक्की उम्र की औरत हाँपते हुए दूसरी मंजिल की बाड़ के करीब आई। दोनों औरतें चौकन्ना हुई। बीबी जान, नैना जी जल्दी ऊपर आए, अरजान बेटी को कुछ हो गया है, वो आंखें नहीं खोल रही। दिल का बंद होना क्या होता है, ये खरसंदा खावर को 22 साल बाद आज दोबारा महसूस हुआ था। कमज़ोर घुटनों के बाद वो बामुश्किल जीनों के करीब आई। जब नैना ने माँ की दुश्वारी दूर करते हुए उन्हें साथ ऊपर चढ़ाया, अपनी कमज़ोर कैफियत में खरसंदा ने उसका हाथ थाम लिया, वही जिसके दिल में माँ के लिए सिर्फ खलूस था। छज्जे तले बैठते बेशतर मर्द रुमाल से सर ढके थे। न जाने हॉस्पिटल आने में उनकी क्या मजबूरी थी, बाकियों का तो मालूम नहीं, मगर महिल जुजाज पिक एंड ड्रॉप देने के लिए मौजूद था। नफरत से अपनी मोटरसाइकिल को तकते उसकी नज़रें हेल्थ केयर के दाखिली दरवाजे तक गईं। अपने दफ्तर में उसकी आज ताज़ा ताज़ा जिल्लत हुई थी। किधर है फाइल? 2 का कहा था, यहाँ तो मैं इस पर 1 भी नहीं। मुझे मालूम था तुमसे काम नहीं होगा, सिफारिशों से भी भला कभी मेहनत हुई है। अपनी कुर्सी पर बैठे हुए उजाला नाज हकारत से बोली, घर में मसला हो गया था मैडम, जल्दी जाना पड़ा। फिर तुम ऐसा करो, अपने मसाइल संभालो, नौकरी की पोजीशन खाली कर दो। महिल जब्त करके बोला भी तो, हजल सर से बात कर लें। सफ़ेद हिजाब वाली औरत तिलमिला कर रह गई। हर गुजरता दिन उसे इस मुलाजिम की तरफ से मजीद बदगुमान कर रहा था। हाल में आओ तो वह अब माथे पर जमा होता हुआ पसीना पोंछते हुए बेजारी से खड़ा हो रहा था।
जब उसे अपना मतलूबा शख्स दिख गया। चेहरा खिल उठा और मौसम की तपिश कदरे कम हुई। उसके और मीना के बीच घास का चौड़ा कित्ता था जिस पर धूप छाई हुई थी। आगा मीना को देखते आंखों में जो दिए चमके थे वो साथ से आते हुए मर्द को देखते हुए चिंगारी में बदल गए। नीले सब्ज लिबास में चलकर आती हुई उसकी बीवी हाथ उठाए मर्द से बात कर रही थी। लंबे चौड़े सरापे पर गोरी रंगत और नीली आंखों वाला वो डॉक्टर महिल को पहली नज़र में ही मनहूस लगा। जहाँ मीना के चेहरे पर असली संजीदगी थी वहीं वो उसकी कही किसी बात पर खिलखिलाकर हंस रहा था। महिल को वो मजीद ज़हर लगा। अब ऐसा भी कौन सा लतीफ़ा सुना दिया था जो वो यूं गधों की तरह हंस रहा था। रकाबत और जलन का जज्बा तो हम वक्त ही उसके गिर्द मंडलाते थे। फिर यह तो गैर यकीनी था कि उसे वो मर्द बेइंतहा बुरा न लगता। वो दोनों अब हॉस्पिटल के दाखिले की तरफ बढ़ रहे थे। फासले पर खड़ा हुआ महिल मैकेनिकी अंदाज में चलता हुआ आया और धूप के रास्ते के एन दरमियान में हाइल हुआ। मौजूदगी महसूस करते हुए रकीब मर्द ने पहले कंधे के पार देखा। साथ ही डॉक्टर के रुकने पर मीना ने चेहरा फेरा और वहाँ मौजूद मध्यम सी मुस्कान ताज्जुब में तब्दील हुई। सियाह शलवार कमीज तले चमड़े के बूट पहने और सीधे बाल माथे पर बिखरे हुए वो मीना को पहली मर्तबा सबसे मुनफरिद लगा। बीवी की मुसव्वरी निगाहों से ला इल्म वो तल्खी से गोरी रंगत वाले शख्स को घूरता गया। जी? याकूब ने गैर इरादतन ही मीना को पीछे किया। महिल को इस हरकत पर मजीद आग लगी। मैं तुम्हें लेने आया हूँ मीना। आप है कौन भाई? वो जो आगे बढ़ रहा था याकूब ने सीने पर हाथ रखते हुए रोका। सियाह शलवार कमीज वाले के कान गुस्से से लाल हुए। तुमसे मतलब? खुद से कुछ लंबे शख्स का बाजू झटकते हुए महिल ने हाथ बढ़ाया और औरत के कंधे से लैपटॉप बैग लेते हुए अपने कंधे पर मुंतकिल किया। फिर उसका दायां हाथ अपने बाएं में लेते हुए उंगलियां बाहम मिलाई और एक उछटती नज़र याकूब पर डालते हुए पलट गया। सुरमई स्क्रब में खड़ा हुआ मर्द हैरान परेशान रह गया और गैर होती हुई कैफियत तो मीना की भी कम नहीं थी। ये क्या बचपना था महिल? वो बाइक में चाबी लगा रहा था जब मीना के हवास बहाल हुए। वो मेरे साथ काम करता है, डॉक्टर है वहाँ पर। और तुम उसे कैसे देख रहे थे? जिस नज़र से तुम्हें देखता हूँ उस नज़र से बिल्कुल नहीं देखा। मीना की ज़बान बेइख्तियारी तालू से चिपकी। इतनी साफ गोई की तवक्को उसे महिल से नहीं थी। दूसरी तरफ वो अपनी मोटरसाइकिल चालू करने की तगोदों में था। तुम बात घुमाओ मत, ये कोई तरीका नहीं। कम अज़ कम मुझे तुम्हें उससे मिलवाने तो देते। जैसे लेकर आया हूँ उसका बाप भी समझ जाएगा कि मैं तुम्हारा कौन हूँ। 2-3 मरतबा दोबारा चाबी डाली मगर नतीजा वही नाकामी। वो अच्छा आदमी है महिल, मेरे साथ बदतमीजी नहीं कर रहा था। हल्की आवाज़ में अज़र पेश किया। तुम्हें लगता है बदतमीजी कर रहा होता तो मैं उसे यूं 2 पैरों पर जाने देता? आगा मीना का हर वार कारी जाता गया। वो सिलसिला गुफ्तगू में ऊपरी हाथ रखती महिल सहूलत से हाथ झटक देता। वो उसे ज़ेर करना चाहती वो हाथ थाम लेता। झुकाने के तगोदों में आगा मीना का खुद का दिल झुक रहा था। आज से कबल वो किसी मर्द के आगे बेबस नहीं हुई थी। आज से पहले किसी की बातों पर उसका चेहरा गुलाल नहीं हुआ था। मियाँ को अपनी सवारी के साथ उलझता देखते सब्ज जोड़े वाली आगे आई और आहिस्तगी से चाबी ले ली। मैंने तुम्हें मना किया है कि अपनी जॉब से वापसी पर मुझे लेने मत आया करो। इतना लंबा चक्कर है, फजूल में थक जाते हो। मैं तुम्हारी जिम्मेदारी हूँ, बोझ मत बनाओ। तुम्हें जिम्मेदारी और बोझ समझकर नहीं, ज़रूरत समझकर लेने आता हूँ। ये आखिरी हमला था और आगा मीना के सालों से खड़ी करदा आना की बुनियाद मजीद मजबूत न रह सकी। पूरी उम्र मुँह बोले रिश्तों ने उसकी जिम्मेदारी किसी फ़र्ज की तरह निभाई थी। ये पहला रिश्ता था जो मीना को जिम्मेदारी नहीं ख्वाहिश समझकर निभाता था। घसीट कर लाते हुए मोटरसाइकिल के दूसरी तरफ पैदल चलते उसे अपनी कैफियत पर खपकी हुई। क्या था वो? अगर खुददारी मारकर हजल से गाड़ी ले लेता। मरकजी रोड पर आते हुए महिल ने उसे एक बेंच पर बिठाया और 4 कदम चलकर बनी हुई मैकेनिक की दुकान को अपनी सवारी दिखाई। ज़्यादा देर नहीं गुजरी थी जब करीब से एक गाड़ी गुजरी मगर थोड़ा आगे जाकर ठहर गई। पलटकर वापस मुड़ी और ड्राइवर की जगह मौजूद शख्स मीना से मुखातिब हुआ। आप तो घर जा रही थी, क्या हुआ? और आपके साथ वो मर्द कहाँ गया? आवाज़ पर महिल चौंक कर मुड़ा। नीली आंखों वाले याकूब जैन को देखते हुए उसके गुस्सा एक बार दोबारा आया। इससे कबल वो आगे बढ़कर जवाब देता याकूब के साथ वाली नशिस्त पर बैठे हुए मर्द पर नजर जा पड़ी। महिल उसे पहचानता था। वो डॉक्टर मीना आप? दुबला पतला सा सफ़ेद भौंहों वाला अब्दुल जब्बार उसकी बीवी का उस्ताद था। आंखों में दिल गिरफ्तार तजुब लिए हुए महिल की अदमुआ सवारी को तक रहा था। मेरी इतनी होनहार और काबिल डॉक्टर यूं सड़क पर किसी मैकेनिक की दुकान के आगे बैठी है। इधर आ जाए हमारे साथ, हम छोड़ देंगे। महिल को सख्त खिफत हुई। भाव एतना ठीक होसी? भाई ये तो ठीक नहीं होती।
मजदूर लड़के के बेवकूफ़ इत्तला ने सूरत हाल पर नमक डाला। अब्दुल जब्बार ने कीनातोज नज़रों से महिल को देखा। बूढ़े डॉक्टर की आंखों के तकब्बुर ने स्याह लिबास वाले मर्द का एतमाद खाकस्तर कर दिया। वो अमरात को देखकर रोब में आने वाला मर्द कितनी ही देर अपनी बीवी का पेट बातों से भरता। नहीं सर, बहुत शुक्रिया, बुर्दबारी से कहते हैं वो अब महिल के नज़दीक आई। आप लोग जाएं, मैं ठीक हूँ। पीछे जहाँ याकूब मुस्कुराया वहीं जब्बार बदमजा हुआ। मैं हम दोनों के लिए गाड़ी करवाती हूँ। गोशी करते हैं वो अब फ़ोन निकाल चुकी थी। महिल की नज़रों में तशक्कुर कम तहीर ज़्यादा था। ज़माने के आगे उसकी औरत ने उसका मान बढ़ा दिया था। क्या वो वाकई इस काबिल था? वो कितनी ही घड़ियाँ बेमकसद उसे देखता रहा, यहाँ तक कि उनकी सवारी ठीक न हुई। मीना ने राइड कैंसिल न की और वो दोनों बाइक पर आकर न बैठे। पहली मर्तबा उसे एहसास हुआ कि वो जेब से भले खाली था, नसीब में माला माल हो चुका था। ये औरत मेरा अरूज है। ये एहसास ज़्यादा देर तक नहीं रहना था। अरजान के कमरे में रश लगा था और मुजरिम बनी हुई शमा बेगम एक तरफ खड़ी थी। खुदा की पनाह शमा मासी, तुमने तो शोर ऐसा मचाया जैसे लड़की ने कलाई काट ली हो। अरजान की आंखें नकाहत जरा थी और लब खुश्क। उसके दाएं जाने बैठी हुई खरसंदा मोहब्बत से उसका माथा थपक रही थी, जबकि उसलत में आया हुआ हजल बिस्तर के करीब रखी हुई कुर्सी पर बैठा था। उसे यही इत्तला दी गई थी कि बहन की तदफीन की तैयारी करो। चेहरे पर इस खबर के झूठ साबित होने पर आसूदगी थी या अफसरदगी मालूम न हो सका। वो आंखें नहीं खोल रही थी जी। बंदा गहरी नींद में हो तो भी आराम से आंखें नहीं खोलता, और तुम क्या नई आई हो? पता नहीं, वो सोती है तो आधी लाश बन जाती है। अरजान ने सब पर तायराना निगाह डालकर दरवाजे को देखा। राहदारी में चलकर आते हुए दराजकद ज़ोएब ने उसे देखा। नजरों में कोई मलामत, कुछ फिक्र न आई। खामोशी से चौखट के फ्रेम से कंधा जोड़ते शब ख्वाबी के पाजामा कमीज में उसका हुलिया बिगड़ा हुआ था। हजल ने बहन की निगाहों के ताकुब में गर्दन फेरी और ज़ोएब को देखते हुए चेहरे पर एकदम ही बरहमी आई। उठकर करीब आते उसके कंधे पर हाथ रखा। वी नीड टू टॉक। ज़ोएब की निगाहें मरीज़ा पर ही थीं। वी एब्सोल्युटली डू। एक अदा से मुस्कुराते वो भी साथ हो लिया। जब तक वो हट नहीं गया, ना अरजान ने नज़र फेरी, ना ज़ोएब ने पलक झपकाई। अरजान दिलदार बिना रुख फेरे हुए चंद लम्हात उसे देखती रही, फिर सर उठाकर नानी को देखा। सब थे सिवाय एक चेहरे के। मामा कहाँ हैं? खरसंदा ने नैना को देखा और नैना ने कंधे उचका दिए। अब हाजरा जलील किस महाज पर निकली थी? हाजरा जलील कहाँ थी? शहर एबटाबाद के एक लंबी मगर तंग सी गली थी। चेहरे पर मास्क चढ़ाए हुए वो अपना दुपट्टा और पायचे संभाले नाली के बहते हुए पानी से खुद को बचा रही थी। बच्चों का एक गोल उसे आगे का रास्ता दिखा रहा था। उनके लिए यही खुशी थी कि एक चमचमाती बड़ी गाड़ी में कोई औरत भर भर कर हीरे पहने हुए उनके इलाके में आई थी। ये जी आपका घर। बच्चे इश्तियाक से एक मकान के आगे ठहरे। सियाह मास्क वाली औरत ने एक उचटती नज़र घर की बोसीदा दीवारों पर डाली और फिर बस्ता से निकालकर सबको 1000 का एक चमचमाता हुआ नोट दिया। वो वहीं चौकन्ना से खड़े हो गए थे कि कहीं बीबी को वापस जाना हो तो उसमें भी इमदाद दे देंगे। उस गली में बेशतर घरों के पर्दे थे या बस मुख्तसर दरवाजे। छतों से झांकते बच्चे, गोद में उठाए औरतें, दोपहर की सब्जी छीलती हुई बीबियां, दुपट्टे से आधा चेहरा ढके हुए लड़कियां। कोई दरवाजों के ओट से झांक रहा था तो कोई घर की मुंडेर से। सबसे बेनियाज हाजरा ने उतरे सब्ज पेंट वाले लकड़ी के दरवाजे पर दस्तक दी। सर पर आसमान शफाफ था, जबकि गली की दीवारों में सफ़ेद चूने के भू समेत नाली की महक थी। 2-3 मतवातर दस्तक के बाद उसकी बर्दाश्त खत्म हो गई। चौथी बार उसने खटखटाने के बजाय पीटना शुरू किया। दरवाज़ा खुल गया और सामने कोई मर्द था। हाजरा जलील पर एतराफ खड़ा पानी एक साथ आकर छलका। शफाफ आसमान से अंगारों की बारिश कल तक गई और वो जलकर पाश हुआ। औरत ने मास्क आहिस्तगी से नाक से नीचे किया। लंबे आवाज़ हिले और झांकते शायकीन और देखते हुए तमाशाइयों में सरगोशियाँ बुलंद हुई। तुम बार बार यहाँ क्यों आ जाती हो? लंबी सफ़ेद चूने वाली गली के बाहर बाइक खड़ी करते हुए महिल आज ज़रूरत से ज़्यादा ही हसास था। अच्छा भला हमारा शॉपिंग का प्लान था, फिर तुम्हारी सालगिरह करनी थी। बस दूसरी बार ही तो आई हूँ। मीना ने लैब कोट उतारते हुए सीट पर रखा। और मैं सालगिरह नहीं मनाती। मैंने कोई लाखों लोगों के साथ दावत नहीं रखनी, बस एक छोटा सा केक होगा, घर के लोग होंगे, तुम ना काटना चाहो तो मैं काट लूँगा। मीना ने जवाब देना ज़रूरी नहीं समझा। ये तुम पिछले महीने भी आई थी और अब फिर आ रही हो। जितना फ्रूट लेकर जाती हो, मुझे लगता है अपनी सारी तनख्वाह फल फरोशों को दान कराती हो। वो मेरी माँ की बुरी दोस्त हैं, अकेली होती हैं, मैं पूछाऊंगी तो क्या होगा?
سب شلوار قمیض والی عورت نے کڑھائی والے سفید چادر درست کی۔ اکیلی؟ تم نے تو پچھلی مرتبہ کہا تھا ان کے گھر میں لڑکیاں ہوتی ہیں۔ میاں کے ہاتھ سے پھل لیتے ہوئے مینا ٹھٹکی، پھر بھوے نزدیک آئی اور اپنے ازلی خفگی سے شوہر کو دیکھا۔ وہ لڑکیاں ان کے بھائی بہنوں کی اولاد ہیں، ریحانہ بوا تو اکیلی ہی ہوتی ہیں۔ وہ دونوں ٹہلتے ٹہلتے وادی کی جانب اتر آئے تھے۔ پیچھے بادلوں میں چھپی ہوئی کوٹھی تھی اور کچھ دور ہی شفاف پانی کا تیز دریا۔ تم آج کام پر کیوں نہیں گئے؟ کس کام کا پوچھ رہے ہیں؟ میرے اصلی شناخت کا یا آپ کے لالچ والا؟ ڈھیلے پاجامہ شرٹ والے زویب نے طنز کیا۔ بوسکی کا کرتا پہنے اور بازو پشت پر باندھے ہوئے حضل ٹھٹکا۔ میں نے کہا تھا مجھے مہینے کے آخر تک زجاج کی نسل ختم چاہیے یا ربیت کی گردن چاہیے۔ کام کدھر پہنچا؟ کہیں بھی نہیں پہنچا، وہیں کا وہیں ہے۔ آپ لے کر جانا چاہے تو کہیں لے جائیں، میں مصروف ہوں۔ حضل کو محسوس ہوا گھاس میں سے کسی نوکیلے کیڑے نے اس کا ماس کاٹ لیا۔ حقیقت یہ تھی وہ کیڑا نہیں، ایک سالم انسان تھا جس نے پہلی بار آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر انکار کیا تھا۔ اسے یہاں انتظار کرتے کافی دیر ہو گئی تھی۔ مسئلہ وقت کا نہیں، محض جزاز کے تجسس کا تھا۔ وہ شکی مزاج کا آدمی نہیں تھا، مگر نہ جانے کیوں اسے جانکاری کا کیڑے کاٹے جا رہا تھا۔ وہ ایک بار ریحانہ نامی عورت سے مل لے تو کیڑا اپنی آپ موت مر جائے گا۔ بائک چلاتے اس نے پیچھے جانے کا ارادہ کیا۔ وہ آغا مینا کو جانتا تھا، اتنی دریا دلی کم از کم اس میں نہیں تھی۔ تو چیٹی کے بھی پر نکل آئے ہیں، حضل نے داد دی۔ وہ دونوں اونچائی پر بیٹھے بہتے ہوئے دریا کو دیکھ رہے تھے۔ بر وقت نکلے ہیں، اس سے پہلے آپ مجھے کچل دیتے، میں نے راستہ بدل لیا۔ زیب نے گھاس سے سنہری پھول توڑے۔ ہم دونوں بھائی ہیں زیب، یہ ہمارا کاروبار ہے، ہمارا خاندان، ہماری طاقت۔ مجھے بھی ایک لمبے عرصے تک یہی خوش فہمی تھی۔ اس نے اٹھ کر کچھ جامنی پھول بھی توڑے۔ یہ کچھ بھی سازا نہیں تھا لالا، تم نے مجھے اپنے کالے دندوں کے لیے بطور محافظ استعمال کیا تاکہ اپنا امیج کلین رکھ سکو، اور اگر کبھی پکڑے بھی جاؤ تو سارا کا سارا ملبہ مجھ پر ڈال دو۔ اس کے لہجے کا ٹھہراؤ بتاتا تھا وہ جذباتیت سے نکل چکا ہے۔ اب کم از کم کوئی دلیل، کوئی اظہار، کسی طرح کا وعدہ اسے واپس نہیں لا سکتا۔ لمبی گلی میں آ تو گیا تھا، اب گھر کون سا تھا یہ معلوم نہیں۔ پتلی سی گلی سے باہر آیا تو تینوں کونوں پر راستے نکلے تھے۔ ہرے نیلے دروازے، دیواروں پر کہیں سفید تو کہیں زرد رنگ، اوپر سے تپتی دھوپ۔ محل نے قریب میں ہی چھوٹی سی دکان کے زینے پر گدلے سے ہولیے میں بیٹھ کر کنچے کھیلتے لڑکوں کو پکارا۔ تم میں سے کسی نے یہاں سے لڑکی گزرتے ہوئے دیکھی ہے؟ سفید چادر تھی اس کی کڑھائی والی، ہاتھوں میں پھلوں کے شوپر تھے۔ جب ہر سوال پر بھی وہ لڑکے ناسمجھی سے اسے دیکھتے گئے تو محل تفصیلات بڑھاتا گیا۔ تم اس کا پیچھا کر رہے ہو؟ شرم کرو انکل، اس کے بھائیوں کو پتہ چلا تو اسی چوک پر الٹا لٹکا کر ماریں گے۔ دو ماروں گا کان کے نیچے۔ بائک سے بے اختیاری پاؤں نیچے رکھتے ہوئے اس نے غصے سے ہاتھ اٹھایا۔ بیوی ہے وہ میری، ہم کیسے مان لیں؟ کنچے پر کنچا مارتے ہوئے وہ بچے لاپرواہ تھے۔ محل کا اس مخلوق سے نفرت کا گراف مزید اوپر آیا۔ تو یعنی تم کہہ رہے ہو جو میں کرپشن کرتا ہوں، لوگوں سے چھین اور لوٹ کر لاتا ہوں، غیر ملکی کیمیکل منگواتا ہوں، جان لیوا دوائیاں آگے مارکیٹ میں جانے دیتا ہوں، بستیوں کی بستیاں تباہ کر دیتا ہوں، وہ سب میرا عمل ہے؟ حضل نے سینے پر انگلی دھرتے ہوئے حیرت سے پوچھا۔ ہلکی ہوا ابھی اس کے سجے بال ہٹانے میں ناکام تھی۔ ہاں وہ سب آپ کرتے ہیں۔ مطلب کہ میں ایک وائٹ کالر کرمنل ہوں؟ ٹیکس ایکسٹمپشن، فراڈ، ایکسٹورشن، اسمگلنگ، ماس ہارم، بلیک میلنگ، نیگلیجنس، فورجری، انفریجمنٹ، اس سب میں ملوث ہوں۔ پھول اکٹھے کر کے لاتے ہوئے زویب نے اسے دیکھے بنا ہی سر ہلایا۔ ہاں آپ یہ سب ہو۔ سو تو میں ہوں، لیکن تم کیا ہو؟ پھولوں کے کانٹے چنتے مرد ٹھہر گیا، سر اٹھا کر ایک سالہ بڑے کزن کو دیکھا۔ تم خود کیا ہو زویب ذوالقرنین؟ میرے الیگل ٹرائل میں تم لوگوں کو زبردستی شامل کرتے ہو، ارادہ میرا، کام تمہارا۔ میری جان لیوا ادویات جنہیں خارج کرنے کے بجائے تم غیر قانونی طریقے سے دوبارہ آگے بھیجتے ہو، دوبارہ ارادہ میرا، عمل تمہارا۔ میرے لیے لوگوں کو بلیک میل کرنا، مارنا، پیٹنا، انہیں عزا دینا سب کرتے ہو، پھر وہی میرے لیے تمہارا عمل۔ زویب بظاہر ڈٹا رہا تھا مگر اندر ہی اندر اس کا اپنا تازہ جاگا ہوا ضمیر دوبارہ مردہ ہو رہا تھا۔ اس کا اپنا ماضی حال سے سوال کرنے لگا۔ اور بہت مرتبہ یہ سب میرے لیے نہیں، تم اپنے لیے بھی کرتے ہو، پیسہ لے کر دوسروں کے لیے بھی کرتے تھے۔
مور محل میں تمہارے میرے علاوہ کوئی مرد نہیں. بیچاری کم پڑھی لکھی معصوم عورتیں ہیں اور جو پڑھ جائیں وہ ذہنی مریض. ان سب کو بیوقوف بنا کر تم یہ کہہ سکتے ہو تمہاری سیکیورٹی کمپنی واقعی اہم ہستیوں کو تحفظ دیتی ہے. حسن نے اس کے مضبوط شانے پر تھپکی دی. مگر مجھے بیوقوف نہیں بنا سکتے. میں جانتا تھا اس سیکیورٹی کمپنی میں تم جرائم بھی کرتے تھے محض پیسے کے لیے, محض اپنی خاطر, کیونکہ اس کام میں تمہیں بھی فائدہ دکھتا تھا. تم میں سے جو مجھے بتائے گا اس کو. جیب سے ایک بھدے سے منہ والا نوٹ نکالا. یہ ملے گا. مہیل نے گھٹنے پر رکھ کر نوٹ سیدھا کیا, مگر اس کی علیل سی حالت ویسی کی ویسی رہی. بچوں نے اپنی اپنی جیب میں ہاتھ مارا اور ایک ساتھ کئی ہزاروں کے نوٹ نکالے. چلو پھر پانی میں ڈوب کر مرنے کی مثال سنی ہی تھی. آج مہیل جزاز کا دل کیا وہ واقعی ڈوب جائے. اس سے زیادہ خوشحال تو یہ میلے کچیلے بچے تھے. ہم دونوں اس گھر کے مرد ہیں. ہم دونوں ایک جتنے گنہگار اور کرمنل ہیں. کوئی کسی کو لے کر نہیں ڈوب رہا اور کسی کا کندھا دوسرے کے لیے بندوق نہیں. زویب نے ہاتھ میں موجود تباہ ہوئے پھول دیکھے. وہ ان سب کا گلدستہ بنا چکا تھا جو کہ اس کی ہی سخت گرفت تلے مسلے گئے. غلط لالا. بہتے پانی کو دیکھتے حسن نے فوراً ہی گردن پھیری. میں کوئی بہت اچھا انسان نہیں ہوں اور نہ ہی میں نے کبھی کوئی ظلم نہیں کیا, لیکن اگر میں کبھی جیل گیا یا مجھ پر کارروائی ہو تو وہ میرے اپنے عمل کی ہوگی, جن میں 100% ارادہ بھی میرا تھا اور عمل تنہا. وہ اب تک چوڑی ہتھیلی میں موجود پتیاں دیکھ رہا تھا. میری پرورش بھلے آپ نے کی ہو مگر میری بنیادوں میں اچھائی ہے. میں مزید اب آپ کے ساتھ کام نہیں کر سکتا. میں HSK چھوڑ رہا ہوں. وہ سنجیدگی سے کہتے اٹھ کھڑا ہوا. یہ تمہارا حتمی فیصلہ ہے. وہ کچھ دور چلا گیا جب روایتی لباس والے مرد نے پکارا. یہ میرا درست فیصلہ ہے. وادی کی چڑھائی پار کرتے ہوئے وہ مور محل کے نزدیک جا چکا تھا. پیچھے بیٹھے نے گہرا سانس بھرا, کھڑا ہوا, لباس جھاڑا, لبوں کے بیچ سے ایک پرسکون سیٹی کی آواز نکالی. پھر یوں ہی پشت پر بازو باندھے ہوئے وہ بھائی کے چھوڑے ہوئے قدموں پر چل پڑا. وہ آزادی پسند آدمی تھا. زویب کو اس نے آزاد کیا. تمہاری بیوی ہے تو اسے کال کر لو نا. مہیل نے کڑوی سی شکل بنائی. اگر یہ بتا دیا کہ وہ جاسوسی کرتے پیچھے پیچھے آیا ہے تو ان بچوں نے اخلاقیات کا ایک اور درس دینا تھا. تم لوگوں نے دیکھا نہیں فالتو میں دماغ خراب کیا ہے میرا. اس نے موٹر بائک دوبارہ سے چالو کی. وہ اس طرف سامنے والی گلی میں 5 گھر چھوڑ کر گئی ہے, وہیں جاتی ہے ہمیشہ. مہیل نے آواز کے تعاقب میں ذرا گردن نیچے کی. دکان کے اندر چارپائی پر لیٹے ہوئے کوئی نحیف سی عورت اشارہ کر رہی تھی. مرد کا ذہن ایک بات پر اٹکا. ہمیشہ. آپ آغا مینا کو جانتی ہیں خالہ. بوڑھی عورت نے اب کے کوئی جواب نہ دیا. منہ پر دوپٹہ ڈالتے وہ کروٹ بدل کر لیٹ گئی. مہیل کو یہ محلہ ایک آنکھ نہ بہایا. بتائے گئے راستے کے مطابق وہ اب سواری بند کر کے پیدل چل رہا تھا. باری باری گھر گنتے وہ جو ہی 5ویں کے سامنے آیا اس کا دماغ خالی ہو گیا. اب اگلا قدم کیا؟ وہ شاید پلٹ جاتا جب دروازے کھلنے کی آواز آئی. اسی سمیت مہیل نے چہرہ پھیرا. چوکھٹ پر موجود مسکراتی آغا مینا اور اس کو ہاتھ اٹھا کر وعدہ کرتا مرد دونوں ٹھٹک گئے. اپنے شوہر کو وہاں دیکھتے آغا مینا کی باقاعدہ ہوائیاں اڑی, جبکہ مہیل کی بے یقین نگاہیں اس مرد پر ہی جمی رہیں. ان دونوں سے متضاد وہ مرد مہیل کی سواری دیکھ رہا تھا. چہرے پر واضح تصدیق تھی. عروج سے زوال میں گرنے کا وقت آن چکا تھا. 2 دن بعد. آج یوم عید تھا. فضا میں وہی مانوس عید الاضحیٰ کی ہوا پھیلی ہوئی تھی. ایسے میں نیلے دروازے والے تاج در میں چلے آؤ, سرمئی پلازو پر سرمئی ریشمی کرتا پہنے آغا مینا سنگار آئینے کے سامنے کھڑی تھی. لمبے سیاہ بال بلدار چوٹی میں, جبکہ سہارا جھمکوں کی لڑیاں پیچھے بالوں تک جا رہی تھیں. سرمئی چیزی والا دوپٹہ بستر پر گرا پڑا تھا. گالوں پر سرخ لالی ملتے اس نے ایک بھرپور نگاہ اپنے سراپے پر ڈالی. آنکھوں میں خوشی یا چمک مخفوض تھی. لب نہ مسکرا رہے تھے نہ متفکر تھے. تہوار اور رسوم اس کے لیے خاص اہمیت نہ رکھتے تھے. غائب دماغی سے سنہری چوڑیاں پہنتے وہ 2 دن قبل کا قصہ انگنت مرتبہ دہرا چکی تھی. 2 دن قبل وہ ایک چھوٹا سا کمرہ تھا. جگہ جگہ سے سبز پینٹ کھرچا ہوا تھا. فرش بھی اکھڑا تھا اور کونے والی پلنگ پر لیٹے وجود سے دوائیوں اور بیماری کی باس اٹھ رہی تھی. سیاہ شلوار قمیض والا مہیل اس سب سے بے نیاز تھا. اس کی مستفسر نگاہیں تو اس وجود کی کروٹ بدلتے مرد پر تھی. آغا مینا نزدیک ہی باورچی خانے میں کھڑی ہوئی چائے کپوں میں انڈیل رہی تھی. گھر میں اس بوڑھی عورت اور جوان مرد کے سوا کوئی نہ تھا. وہ لڑکیاں جن کا ذکر اس کی بیوی نے کیا تھا وہ تو ہرگز نہیں. مینا.
आफताब नामी मर्द ने कमरे से हाँक लगाई। छोड़ दो चाय का कारोबार, मैं देख लूँगा, तुम इधर आओ। महिल ने नखवत से गर्दन फेरी। चादर कंधों पर डालते आगा मीना ने चाय की प्याली समेत खाने का सामान नन्ही सी मेज पर डाला। महिल अब तक आफताब को घूरता रहा। दरमियानी उम्र के लंबे चौड़े मर्द की आंखें हरे और नीले का अजीब सा रंग थी। गाल पर कटे का निशान निहायत ही बदनुमा था। तुम्हारे हाथों पर मेहंदी लगी है? महिल ठिठक कर जागा। वो ऊंची कामत और मजबूत तवानाई वाला मर्द उसके सर पर खड़ा था। बीवी सारे बर्तन सामने सजा रही है। तुम कहीं के अरबपति हो या वो तुम्हारी मुलाजमा? तुम्हारी तरह वो भी मेहमान है, उठो उसकी मदद करो। महिल का चेहरा हद तक से लाल हुआ। वो घर के कुछ काम कर लेता था, वो भी ताजमीना की जिंदगी में। उसके बाद तो जैसे उसे मजदूरी से रिहाई मिल गई। क्या अब तुम मुझे बताओगी ये कौन है? मीना पेड़ी खींच कर बैठी जब महिल ने दबे दबे लहजे में सवाल किया। स्याह चादर वाली औरत की निगाहें उस नीम जान वजूद तक गईं जो अध खुली आंखों से मेहमानों को देख रही थी, और फिर किचन में बर्तन मांजते हुए मर्द को देखा। ये मेरी बहन के घर वाले हैं। महिल ने यूं देखा जैसे उसकी दिमागी हालत पर शुबा हुआ हो। घर का मरकजी दरवाजा खुला हुआ था, चुनांचे गली का शोर अंदर भी आ रहा था। पता नहीं तुम्हें नानू ने कभी बताया था या नहीं, लेकिन मेरी एक बहन थी, बड़ी थी मुझसे। हम दोनों को एक ही वक्त गोद लिया गया था, लेकिन हम में कोई खूनी रिश्ता नहीं। महिल आंखें छोटी किया उसके झुके हुए सर को देख रहा था। ये उसकी असली फैमिली है, मेरे अडॉप्टिव वालिदैन की पहली अडॉप्टेड औलाद की बायोलॉजिकल फैमिली। महिल कई लम्हे सकूत में रहा। खाली खाली निगाहें हर चीज से होते हुए बेजबान लौट आईं। उसने सामने रखा हुआ पानी का गिलास उठाया और गटागट पी लिया। तुमने कहा था यहाँ कुत्सिया खाला की दोस्त रहती हैं? कुछ देर बाद उसने संभल कर पूछा। रहती थी, रिहाना बुआ की बेटी थी, अम्मी की दोस्त। वो दोनों हल्की आवाज में बातचीत कर रहे थे जब मीना ने नींद में जाती हुई औरत की जानिब इशारा किया। सालों पहले इनके दामाद ने बेटी की पैदाइश पर उसे मार दिया, तो रिहाना बुआ बच्ची को यतीम खाने दे आईं। वो अकेली रहती थी, तब नवासी पालने की इस्तियात नहीं थी। मालूम था अल्लाह बच्ची को अच्छे हाथों में देगा, लेकिन ये अंदाजा नहीं था वो हाथ उनकी बेटी के बचपन की सहेली के होंगे। तुम्हें इतना पुराना किस्सा क्यों याद है? मैं 16 साल की थी जब एक दिन आफताब लाला और रिहाना बुआ हमारे घर आए थे। उनका इरादा अपने घर की बेटी से मिलने का था, मगर वो तो बहुत साल पहले ही मर गई थी। तब से मैं उनकी बेटी हूँ। महिल के चेहरे पर साफ रकम था। ये किस्सा उसे खासा पसंद नहीं आया और ये नेक नियति भी उसे फजूल ही लगी, मगर चुप रहा। बीवी के आगे वो बहुत सी बातें पी जाता था। इस दुनिया में उनका कोई नहीं महिल, थोड़ी देर के लिए मैं आ जाती हूँ तो क्या हो गया? महिल के पास बतेरे सवाल थे। तुम पेशावर में, ये एबटाबाद में, ये क्या चक्कर है? वो वाकई उलझ गया था। मेरी वजह से? मेज पर जलेबियों की प्लेट रखते आफताब उन दोनों के सामने कुर्सी खींचकर बैठा। अम्मी को मेरी वजह से पेशावर छोड़कर यहाँ आना पड़ा। एक घुटने पर हाथ खड़ा किए हुए दूसरे पर कोहनी रखे वो महिल का मुशाहिदा कर रहा था। मैं 16 साल तक जेल में था। सज़ा ख़त्म हुई तो बाहर निकला। वो इलाका रहने के काबिल नहीं था, तो मैं और अम्मी इधर आ गए। महिल के चेहरे का खिंचाव ज़ाइल हुआ। आफताब ने आगे बढ़ते हुए जलेबी उठाई। लो ना, घर की बनी है, ये अपनी मीना ने खुद बनाई है। तुम्हें जेल किस बात की हुई थी? जमरद नीले रंग की आंखों वाले मर्द की हरकत रुकी। आंखों में आंखें डाले उसने बहुत देर बाद जवाब दिया। कत्ल, मैंने अपने बहनोई का कत्ल किया था। महिल को सांप सूंघ गया। एन उसी रात जब उसने मेरी जिंदा बहन जला दी थी। महिल को महसूस हुआ वो बात कम कर रहा है, बावर ज्यादा करवा रहा है। चंद सानिये वो खामोशी से खाता रहा। मीना उठकर खांसती हुई औरत की तीमारदारी करने लगी, जबकि मेहमान दामाद आफताब को घूरने लगा। आगा, मीना ने गर्दन फेरी। बैग लेकर आ जाओ, हम घर जा रहे हैं आज। आगा, औरत ने ठिठक कर पैर गिराया। जहन माऊफ था, जबकि आंखें सामने का मंजर साफ दिखाता था। मध्यम खाकी रंग की कमीज शलवार पहने महिल जिसास उसे हैरत से देख रहा था। भीगे बाल माथे से चिपके थे, यकीनन वो कुर्बानी से होकर आया था। कब से देख रहा हूँ, ऐसे ही पायल पकड़ कर बैठी हो, पहनी नहीं? आज मुझे कह दो पहनाने का, प्लीज प्लीज प्लीज। पहली बात कही और अगली बात सोची। सुरमई प्लाजो कुर्ते वाली औरत खजालत से हाल में आई। बंद मुट्ठी में वही महिल की दी हुई चांदनी और जरकून की पायल थी। नहीं, वो बस नानी की याद आ गई थी। गर्दन दाएं बाएं झटकते उसने सिंगार पहनना चाहा, ना चाहते हुए भी,
क्यों मगर उसकी आंखों के आगे का मंजर धुंधाने लगा। उसे वाकई जन्नत भी याद आई थी। उसने पायल कुंडी में डालने की कोशिश की मगर हाथ फिसल जाता। थककर छोड़ने वाली थी जब एक भूरे बालों से भरा हुआ सर उसके सामने घुटने के बल बैठा। महिल ने हाथ बढ़ाते उससे नाजुक सी पाजेब ली। उसका मोमी पैर घुटने पर रखा, पायल बंद की, पाँव नीचे रखा और जिस खामोशी से आया था उसी से बाहर निकल गया। पीछे बैठी मीना गुमसुम रह गई। वो जो हर बात से पहले इजाज़त लेता था आज खुद ही पेशकदमी कर दी। सोचते हुए चुटियां वाली औरत के गाल गुलाबी हुए। झिझकता और शर्मीला सा महिल आहिस्ता आहिस्ता जहन से खारिज हो रहा था। रुबैद भाई किधर हैं? ये सवाल उससे दोनों अनगिनत मर्तबा पूछ चुके थे और सारा बिनते सलमान के पास कोई जवाब नहीं था। आज ईद थी, कम अज कम आज उसे होना चाहिए था। बरामदे में टीवी लगाए हुए जहां महिल कलेजी से इंसाफ कर रहा था, वहीं सारा पशे मंजर में जोएब को कॉल्स मिला रही थी। ये फ़ोन और सिम परसों ही महिल से मंगवाई थी। आगा मीना बावर्ची खाने में मसरूफ़ थी। ना बरी है, ना ताज अम्मी और ना ही भाई यहाँ हैं। ये हमारे घर में आज से पहले इतना तजाद नहीं आया। स्याह लिबास वाली औरत अब हलकान हो गई थी। स्क्रीन पर देखा जहाँ पिछले 4 दिन से मुस्तकिल कॉल्स ही कॉल्स थी मगर जोएब की जानिब से हनूज खामोशी। वहाँ भेजे पैगामात भी थे। मेरा लैपटॉप और फ़ोन चोरी हो गया है, तुम्हारा दिया फ़ोन भी ले गए हैं। ये सब हजल ने किया है, खुदा करें तुम मर जाओ। मैं बरीरा को ईद का सामान भिजवा रही हूँ, उसकी चेकिंग मत करवाना। और वाहिद उस जवाब पर उसे ओके मौसूल हुआ था। सारा के बस में होता तो दोनों भाइयों को बांध कर जला देती। वो बरीरा के साथ वहीं ट्रायल पर होंगे, वो भी तो अकेली है ना भाभी? अपने लिए रसमलाई का प्याला बनाते आगा मीना ने ताईद चाही। जहाँ सब नमकीन के शौकीन थे उसे मीठे से लगाव था। सारा के बस बाल नोचने तक की देर रह चुकी थी। सर हाथों में गिराते वो लब चबा रही थी। कानों में बरीरा के जुमले गूंजने लगे। 2 दिन कबल, यहाँ पर कुछ गलत हो रहा है भाभी, और वो लोग रुबैद भाई को फंसा रहे हैं। सारा की हर इसमें तवज्जो थी। वो एकदम ही आगे हुई। ये मेरे सर पर चोट कोई बेहोशी की वजह से नहीं आई, मुझे अच्छे से सब याद है। बरीरा का वाकया अक्सर न सुनते सारा पर जैसे छत आन गिरी थी। वो यकलक थी कुर्सी से खड़ी हुई, हथेली शीशे पर थी और तनफ्फुस तेज था। ये लोग फरेब कर रहे हैं, रजाकारों से झूठ बोलकर यहाँ लाया गया है। अगर कोई मरता है तो उसकी मौत छुपा देते हैं। मैं आपको बता रही हूँ भाभी, ये सिर्फ एक मामूली सा ट्रायल नहीं, ये कुछ बड़ा प्लान कर रहे हैं। बरीरा यहाँ से निकलो। सारा की आवाज़ में खौफ था। तुम यहाँ मज़ीद नहीं रह सकती। रुबैद भाई ने बोला है मैं अभी 1 हफ्ता और यहाँ रहूँगी। मेरी तबीयत, वो तुम्हारा भाई नहीं। सारा ने गुर्राते हुए उसकी बात काटी। भाड़ में गई धमकी। बरीरा के चेहरे पर आता तजबजुब और सारा के चेहरे पर फैलता हुआ खौफ एक सा था। भाभी, भाभी। सारा को किसी के गुस्से से भरी हुई हड़बड़ाई हुई पुकार सुनाई दी। कमरे से बाहर झाँका जहाँ महिल आगे पीछे चक्कर काट रहा था। भाभी बाहर आए। उसकी रंगत गुलाबी हुई थी और कमर पर हाथ बांधे वो भी टीवी का रिमोट दबोचे था। सारा मोहतात कदमों से बाहर निकली। इससे कबल देवर कुछ बोलता उसकी नज़र टीवी पर गई। झेंपकर सांस रोकी और आंखें जैसे पुतलियों से बाहर आने को बेताब हुई। किस्मत ने उसे बेसुकून रखने की कसम उठा ली थी। वहाँ टीवी पर खबर चल रही थी जिस पर अली ऐलान किया जा रहा था कि मारूफ मॉडल और अदाकारा जरलिश मंसूर अपने घर में मुर्दा हालत में बरामद हुई। पुलिस तहकीकात के मुताबिक कत्लशुदा लाश 3 दिन पुरानी है। तफ्तीशी अहकाम का कहना है कि जाए वक़ा से मिलने वाले शवाहिद और सीसीटीवी में दिखने वाला चेहरा फिलहाल एक ही शख्स की जानिब इशारा कर रहा है, रुबैद जुसाज, HSK फार्मा के सीनियर रिसर्चर। सारा जो देखती गई उसका दिमाग सुन होता गया। दिल तो अब मुर्दा ही था, उसमें क्या आस जागनी। टीवी पर जहाँ रिपोर्टर बोल रही थी वहीं साथ एक वीडियो चलने लगी। वीडियो में चेहरा धुंधला किया हुआ था मगर पार्किंग लॉट से गुजरते मर्द की मगरूर चाल, बगैर लैब कोट वाले बादामी शर्ट पर जाबजा खून के धब्बे और आकर रुबैद की वही सुर्ख गद्दियों वाली सफ़ेद कल्टस में बैठना वाज़े सबूत थे। ताजदर के मकीनों को ये ईद मरते दम तक नहीं भूलेगी। खबर सिर्फ यहाँ तक महदूद नहीं रही। शेरवान के वादियों में मौजूद उस महल पर भी कहर बरसा था। पुलिस अपनी पूरी कोशिश में है कि मुलजिम रुबैद जुसाज को तलाश किया जाए। मज़ीद मालूमात के बाद ये सामने आया है कि मुलजिम और मकतूला के दरमियान निजी ताल्लुकात को लेकर अनबन कायम थी। ऐनी शवाहिद का कहना यह भी है कि वो मकतूला के घर से दावत ख़त्म करके उठे थे
جب انہوں نے ایک بکھرے ہوئے روبید جزاز کو سیڑھیاں چڑھ کر اوپر آتے ہوئے دیکھا۔ اب ٹی وی پر انہیں گواہوں کے ساتھ سوال جواب کا سلسلہ جاری تھا۔ نینا ہکا بکا اسکرین کے آگے کھڑی تھی جہاں زرلش کا چہرہ گھوم رہا تھا۔ حاضرہ ملازمہ سے دوائی لیتی ہوئی حزل کو گھور رہی تھی۔ خرسندہ کی نگاہیں ویڈیو کا دھندلا چہرہ بوجھ رہی تھیں، جبکہ حزل گہرا سانس لیتے ہوئے ہونٹوں پر مٹھی جمائے ہوئے بیٹھا تھا۔ میں زویب کو کب سے کالز ملا رہی ہوں، وہ کال نہیں اٹھا رہا۔ اپنا سامنے گرارہ سنبھالتے ہوئے ارزان تیزی سے سیڑھیاں اتر رہی تھی۔ LED اسکرین چلا چلا کر وہی خبر دہرا رہی تھی۔ لالا زویب کدھر ہے؟ میں نے اسے کل شام سے نہیں دیکھا۔ ارزان نے اس کا بازو جھنجھوڑا۔ آپ جانتے ہیں زرلش اس کے لیے کیا اہمیت رکھتی ہے، آپ کو بتا کر گیا ہوگا کہ کدھر ہے، آپ کو تو ہر بات بتاتا ہے۔ آسمانی شلوار قمیض والے حزل نے ایک گہری نگاہ بہن پر ڈالی۔ حزل؟ حاضرہ دوسرے کونے سے بولی۔ تم زویب کو چھوڑو، پہلے یہ معاملہ رفع دفع کرواؤ۔ یہ بندہ ہماری کمپنی کا ملازم ہے، بار بار خبروں میں ذکر آئے گا تو میرا نام خراب ہوگا۔ وہ بیزار تھی۔ کیوں چھوڑے وہ زویب کو؟ نینا ایڑیوں کے بل گھومی۔ انداز ہذیانی تھا۔ میرے بیٹے کی محبت تھی یہ لڑکی، شادی کرنے والے تھے وہ دونوں، اور ایک آدمی نے اٹھ کر اسے مار دیا، تو اب یہ معاملہ رفع دفع ہو جائے؟ نہیں ہوگا ختم، زویب جیسے چاہے اپنا بدلہ لے گا۔ وہ محبت میں ہاری تھی، دوسرے کا درد جانتی تھی۔ وہ لوگ شادی نہیں کرنے والے تھے نینا۔ ارزان قریب آئی۔ آپ کو نہیں بتایا کہ زویب نے؟ زرلش نے اس کو چھوڑ دیا تھا۔ خرسندہ نفرت سے ہنسی۔ بازاری عورت کو گھر بٹھاؤ گے تو واپس بازار ہی جائے گی۔ نمکین گوشت کی بوٹیاں کھاتی خرسندہ نے طنز کیا۔ ایسی جہنمی عورتوں کے ساتھ ایسا ہی ہونا چاہیے۔ آپ تو رہنے ہی دے بی بی جان، آپ کا تو بس نہیں چلتا میرے اور میرے بیٹے کا گلا گھونٹ دیں۔ نینا آواز بلند روئی۔ تم پہلے اپنے مگرمچھ کے آنسو سمیٹو، کسی کا دل نرم نہیں ہو رہا۔ بیٹا سارا سال کرتا کیا ہے یہ تو علم نہیں، آئی چلی ممتا کی علمبردار۔ حاضرہ نے بہن کو گھڑکا۔ حزل تم اس روبید جزاز کو پہلی فرصت میں ڈھونڈو اور فارغ کرو، یہ معاملہ ایسے نہیں ٹلے گا۔ ہائے میرا بیٹا! نینا نے اس کی بات کاٹ کر دعائی دی۔ کاروبار ایسے نہیں سنبھالے جاتے جاہل عورت، یا خدا میرا ساخ! حاضرہ گرائی۔ زویب کو ڈھونڈ کر لاؤ، یا اللہ میرا دوست! ارزان روحاسی ہوئی۔ جہنمی عورت، جہنمی! خرسندہ نے سب پر لعنت بھیجی۔ اپنے سامنے چار خواتین کو ایک دوسرے سے لڑتے وہ خاموش تھا، لبوں پر ہاتھ تھا اور آنکھوں میں بیزاری۔ اگر ترچھے ہو کر دیکھو تو مٹھی سے ڈھکے ہونٹ باقاعدہ مسکرا رہے تھے۔ چیخ و پکار ذہن پر میٹھے ترنم کی طرح بکھر رہی تھی۔ عورتوں کے آنسو اس کا سیر و خون بڑھا دیتے تھے۔ ماحول کا تناؤ اس کی وحشت تھی۔ اسی خاموشی سے وہ اٹھا، مسکراہٹ پر قابو پایا اور کمرے کے وسط میں آتے ٹی وی بند کیا۔ سب عورتیں آہستہ آہستہ چپ ہوئیں اور پلٹ کر گھر کے مرد کو دیکھا۔ مور محل کا مرد کون ہے؟ کوئی جواب نہ آیا۔ وہ جانتا تھا آئے گا بھی نہیں۔ میں ہوں اور فیصلے بھی میرے ہوں گے، یہ میرا معاملہ ہے، میں سنبھال لوں گا۔ پھر باری باری سب کو دیکھا۔ اب کی آنکھوں میں نرمی تھی۔ نینا زرلش کو انصاف ملے گا۔ ارزان میں زویب کا پتہ کرواتا ہوں۔ خالہ امی آپ کو مجھ پر بھروسہ ہے نا؟ اور بی جان وہ مر گئی ہے، اب اسے بخش دیں۔ وہاں سے جاتے وقت اس نے کسی کا چہرہ نہیں دیکھا۔ اطمینان، اعتماد، امید، اکڑ، کیا کیا نہیں چھوڑے جا رہا تھا وہ پیچھے۔ سفید میناروں سے گزرتے ہوئے آسمانی شلوار قمیض والے مرد کی کفلنگز سونے کے تھے۔ ملازم سے فون اور چشمہ لیتے ہوئے کتھئی لینس والا مرد مسکرا رہا تھا۔ کشادہ صحن میں جہاں جانوروں کا کام جاری تھا، وہیں خون سے بستے بچاتے وہ پتھریلے چڑھائی اتر کر نیچے آیا۔ ایک جانب کو اتلا سا شفاف بہتا دریا تھا اور سامنے اس کے سفید جیپ۔ ابھی ملازم نے دروازہ کھولا ہی تھا جب اس کا فون بجا۔ کالر ID دیکھتے حزن بشاشیت سے مسکرایا۔ قربان! بالوں سے پاک چہرہ بھرپور مسکرایا۔ دوسری طرف عورت گھبرائی ہوئی تھی۔ یہ سب کیا ہو رہا ہے حزل؟ یہ روبید، یہ زرلش تو وہی عورت ہے، اس کی منگیتر تھی نا؟ یا میرا خدایا یہ کب؟ مرزان بے ربط جملے بولتی گئی۔ حزل قدرے بدمزہ ہوا۔ مجھے عید مبارک بولنا یاد نہیں رہا، خبریں تمہیں خوب یاد ہیں۔ ہر وقت مذاق کا نہیں ہوتا، یہ ایک گمبھیر سچویشن ہے، تم تو نارمل حالت میں بھی مذاق نہیں کرنے دیتی۔ مرزان نے بحث کرنا چاہی، حزل نے ٹوک دیا۔ بے فکر ہو جائیں لیڈی، جہاں سورما کو نکیل ڈالی ہے وہاں یہ مدمست روبید کیا چیز ہے، تم پریشان مت ہو۔ اور زویب؟ وہ کچھ توقف کے بعد بولی، اس کا کیا ری ایکشن ہے؟ حزل نے یاد کرنا چاہا زویب کا کیا رد عمل تھا۔
فی الحال تو وہ غائب ہے اور اس وقت یہی بہترین آپشن ہے۔ دوسری جانب مرجان اور بھی بہت کچھ کہہ رہی تھی۔ نشست سے ٹیک جوڑتے ہوئے وہ اونچے درختوں کو دیکھنے میں گم تھا۔ آج شام تمہاری طرف آ جاؤں؟ باورچی خانے میں ملازمہ کے سر پر کھڑی مرجان کے لب سیدھی لکیر میں کھینچے۔ کیوں، تمہاری بیوی جان نے گھر سے نکال دیا ہے کیا؟ نہیں، تمہارے لیے میں سب چھوڑ آیا۔ سبز جوڑے والی مرجان کے کان سرخ ہوئے۔ غصے سے باورچی خانے سے نکلتے وہ گیلری میں آئی۔ میرے گھر میں کوئی دعوت نہیں اور نہ میں کچھ بنا کر کھلا رہی ہوں۔ میں اپنے کھانے کا انتظام ساتھ لے آؤں گا۔ وہ رٹائی پر اڑا رہا۔ میں دروازہ نہیں کھولوں گی، اعلان تھا۔ دل کے بھی بند رکھے ہیں، آ تو میں پھر بھی گیا ہوں۔ یقین تھا۔ اور تمہیں ایسی کیا خوش فہمی ہے کہ تم میرے دل میں کوئی مقام رکھتے ہو؟ مرجان کے گھر کی گھنٹی بجی۔ آنگن کی کھڑکی سے وہ باہر کھڑے مرد کو دیکھ چکی تھی۔ بعد میں بات ہوگی۔ مرجان شہر نے دروازہ کھولا اور موبائل کے لال ہندسے پر انگلی رکھی۔ عید مبارک، کہا سامنے والے کو اور کال کاٹ دی۔ مقابل نے سر کے خم سے مبارکباد قبول کرتے ہوئے سینے کے مقام پر ہاتھ رکھا۔ سبز لباس پر بالوں کو گول مول جوڑا کیے ہوئے مرجان نے اپنے مہمان کو دیکھتے اندر آنے کی جگہ دی تھی۔ بھورے رنگ کی شلوار قمیض والے فیروز مدانی نے مسکراتے ہوئے آنکھوں سے چشمہ اتارا۔ سنہری آنکھیں بلوچ عورت کو دیکھتے احترام سے مسکرائیں۔ زندگی ختم ہونا ہو، مصائب ڈھل جائیں گے۔ نفسیات کی طبیبہ بڑے دنوں بعد پر امید تھی۔ ٹی وی کی آواز بند تھی، منظر جاری تھا۔ سارا مکانے کے انداز میں ہر چینل بدل رہی تھی، کہیں کوئی جھوٹ، کہیں کوئی الگ خبر، مگر یہ ابتدا تھا۔ جنگل میں آگ لگ چکی تھی اور لپیٹ میں صرف اس کا گھر آیا تھا۔ آپ جانتی تھی نا یہ؟ مہیل برآمدے میں آیا۔ ابھی کچھ دیر قبل گلی سے لوگ ٹو لینے کے لیے آئے تھے۔ ان سے نپٹنے کے چکروں میں اس کا تنفر 7ویں آسمان پر پہنچ چکا تھا۔ آپ کو معلوم تھا نا یہ؟ ظاہر ہے آپ کو کیسے نہیں پتا ہوگا۔ شوہر چاہے حرام کا پیسہ کمائے یا پھر رات کے اندھیرے میں کوئی عورت مار آئے، آپ تو اس کے ہر بات پر پردہ رکھیں گی۔ سارا کا دماغ اب تک بے یقینی میں تھا۔ باورچی خانے میں برتن دھوتی ہوئی آغا مینا ان سب سے کٹی ہوئی تھی۔ آپ کو معلوم بھی ہے اب کیا ہوگا بھابھی؟ اندازہ ہے ہماری عزت کتنی بری طرح نیلام ہوگی۔ ریموٹ چھینتے ٹی وی بند کیا۔ محلے سے لوگوں نے آ کر پوچھ تاچھ بھی شروع کر دی ہے کہ ارے مہیل وہ نیوز والے کیا کہہ رہے ہیں، روبید نے ماڈل ماری ہے، اور یہ بھی کہ دونوں کے درمیان کوئی تعلق تھا۔ ہائے روبید، ایسا تو نہیں تھا، اتنی تابعدار بیوی ملی اور پھر بھی۔ وہ باقاعدہ ان سب کی نقل کرنے لگا۔ پستہ کامت میز پر اس کے سامنے بیٹھا۔ زیادہ دیر نہیں لگے گی اور محلے والے ہم سے بائیک آؤٹ کر دیں گے۔ آپ تو ویسے بھی بے روزگار ہیں، دنیا سے کٹ چکی ہیں۔ میں اور مینا نوکریوں پر جاتے ہیں اور ہماری قسمت دیکھیں، دونوں اسی ادارے کے ساتھ منسلک ہیں جس کا نام ہمارا بھائی تباہ کر رہا ہے۔ ہم دونوں کو چھوڑیں، بریرہ بھی فی الحال اسی ادارے کی ذمہ داری بنی ہوئی ہے۔ پھر کچھ یاد آنے پر کھڑا ہوا۔ مینا کے برتن مانجنے کی تیز آواز آتی رہی۔ دی، آپ کے شوہر نے میری بہن کا استعمال کیا۔ وہ دھیرے دھیرے پیچھے ہوا۔ سارا آنکھیں پڑے اور لبا کیے ہوئے زمین کو تک رہی تھی۔ ہم سب کو یہ لگتا رہا کہ وہ بریرہ کے ساتھ ہے، مگر نہیں، وہ تو اپنی اس گرل فرینڈ کے ساتھ تھا۔ اس نے مجھ پر چیٹ نہیں کیا۔ سارا کی آواز مدھم تھی۔ مہیل نے تنک کر آتے ہاتھ اٹھائے۔ بھابھی ابھی بھی آپ ان کا ساتھ دیں گی؟ وہ قاتل ہیں، دھوکے باز ہیں، چیٹر ہیں، فراڈ ہیں، جھوٹے ہیں، لالچی ہیں۔ وہ تمہارا بھائی نہیں ہے۔ جہاں مہیل کی آواز ہر جملے پر بند ہوئی تھی، وہیں سارا نے چیخ کر اس کی بات کاٹی۔ جھاگ لگے ہاتھوں والی مینا بھی باہر آئی۔ وہ آدمی جو ویڈیو میں ہے وہ تمہارا بھائی نہیں ہے۔ چبا چبا کر ہر جملہ کہا۔ مہیل نے پلٹ کر بیوی کو دیکھا، ہاتھ سے بھابھی کی طرف اشارہ کیا۔ کلیجی میں کیا بھانگ ملائی تھی؟ مگر مینا غیر سنجیدہ نہیں تھی۔ اس کی نظروں کا انتظار سارا کی بات کی وضاحت مانگتا تھا۔ میں اپنے مکمل ہوش و حواس میں یہ کہہ رہی ہوں کہ وہ آدمی روبید جزاز نہیں ہے، نہ تمہارا اور بریرہ کا بھائی ہے، اور نہ میرا شوہر۔ سرخ انگارہ آنکھوں والی سارا لرزتے ہوئے اٹھی۔ اب آپ اپنے شوہر کو بچانے کے لیے کچھ بھی بولیں گی تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ ہم یقین کر لیں گے۔ اس نے بدتمیزی کی۔ وہ حملہ کس نے کروایا تھا جانتے ہو؟ وہ چلائی۔ اس دن غزل سامیان یہاں کیوں آیا تھا معلوم ہے؟ اس نے مجھ پر ہاتھ کیوں اٹھایا؟ پوچھا اپنی بیوی سے؟ صرف میرا نقصان ہی کیوں ہو رہا ہے؟ سوچا ہے اس بات پر؟ مہیل جو کچھ بولنے والا تھا وہ اپنی کوہنی پر ایک بھیگا سا لمس محسوس کرتے ٹھہرا۔ آغا نے 2 انگلیوں سے اس کا کرتا تھام رکھا تھا، مگر نظریں سارا پر تھیں۔
ہمیں ایک دفعہ ان کی بات سننی چاہیے۔ وہ چپ کر گیا۔ بیوی نہ کہتی تو کبھی چپ نہ کرتا۔ یہ ایک بند پڑا برف خانہ تھا۔ سفید رنگ کی جیپ دھول اڑاتی ہوئی اس کے باہر آ کر ٹھہری۔ پچھلی نشست سے اترتے ہوئے حضل سامیان نے ایک ناپسندیدہ نظر ارد گرد ڈالی۔ اسے اس بستی سے بے انتہا قوت تھی۔ اندر سے مہربان حاجی بھاگتا ہوا آیا، ماتھے پر محراب اور سر پر سفید ٹوپی۔ بڑے عرصے بعد چکر لگانا ہوا ہے بڑے مالک، گھر میں سب کیسے ہیں بی بی جان، چھوٹی بیبیاں؟ وہ آدمی اس کے نانا کے زمانے سے یہاں تھا، ایک حد تک خاندانی ملازم۔ حضل نے چلتے ہوئے اطراف میں نگاہیں پھیری۔ دیکھتی بھٹی، کاٹھ کباڑ، کنٹینر، نیلے ڈرم، زنگ آلود مشینری۔ اس نے ناک چڑھائی۔ حاجی؟ حضل نازک جینوں کے آگے ٹھہرا، جیب میں ہاتھ ڈال کر ₹1,00,000 کی ڈھیٹی نکالی۔ چھٹی کرو۔ وہ شکریہ کہتا نکل گیا۔ حضل کا سپاٹ تاثر واپس آیا۔ زینے چڑھتے اس کی چاپ کی گونج در و دیوار میں بلند تھی۔ دوسری منزل پر موجود ٹھنڈے گودام کولڈ اسٹوریج کے نزدیک آتے وہ ٹھہرا۔ پلاسٹک کے شفاف پردے تھے اور وہ ایک کشادہ سا داخلہ تھا۔ گہرا سانس ہوا میں سپرد کرتے ہوئے حضل پردہ ہٹا کر اندر آیا۔ نگاہوں میں طواف کی ضرورت نہ تھی، وہ عین اپنے شناسہ تک اٹھی۔ بوٹ میں مکے ٹہلتے قدموں کی آواز اس گودام میں گونجنے لگی۔ لکڑی کی کرسی پر بیٹھتے حضل نے ٹانگ پر ٹانگ جمائی اور بوٹ کی نوک سے اسیر کا چہرہ اٹھایا۔ عید مبارک بھائی۔ یک بستہ ماحول میں ایک آدمی بیڑیوں میں جکڑا تھا، دونوں ہاتھ دیوار سے بندھے، گردن نکاہت سے جھکی اور بنیان پتلون میں موجود اس کی تندرست قامت پر جاں بجاں ضربیں، دھول اور خشک خون لگا تھا۔ زویب نے ان کی ایک آنکھ پر جمع خون دیکھتے اسے اندر تک تسکین ہوئی۔ نفرت سے اس کے جبڑے پر بوٹ مارتے ہوئے جہاں زویب ایک جانب کو لڑکھڑایا، وہیں حضل نے جیب سے رومال نکالتے ہوئے بوٹ پر لگا ہوا اس کا خون پونچھا۔ ربابش کا راز تھا، قانون ان کے زبان کا تابع اور اقتدار ان کی کٹ پتلیاں۔ چپس کے فرش والے گھر میں بنا کسی صفے ماتم کے بھی ماحول مرگ سا تھا۔ آغا مینا ہاتھ گود میں رکھے ہوئے بے زبان تھی۔ جو اس کی سماعت نے سنا تھا اس پر یقین کرنا مشکل تھا۔ سارا بنت سلمان سر اونچا کیے نم آنکھوں سے سب کو دیکھ رہی تھی۔ اس کی روح بدلے کے لیے تڑپ رہی تھی۔ محل جزاز نے سر بازو میں چھپا لیا تھا۔ غیر آرام دہ سے صوفے پر بیٹھے ہوئے اس کے جھکے ہوئے چہرے پر دیکھو تو وہاں سفیدی ہی سفیدی تھی۔ آنکھ کی پتلیاں جامد اور لب جیسے خشک زرد۔ آگاہی کا لمحہ موت بن کر اس پر اترا تھا۔ حضل کو معلوم ہو چکا ہے کہ زویب نے راستے بدل لیے تھے، تبھی اس نے میرا لیپ ٹاپ چرایا، فون بھی، ہر طرح کی USB بھی، تاکہ اس کے بھائی کے اقرار نامے کی جو ریکارڈنگ میں نے کی تھی ختم ہو جائے۔ سیاہ لباس والی عورت نے کھلے بال درست کیے، مگر اس نے نقب زنی صرف گھر میں کی ہے۔ اس گھر سے باہر میں کتنے لوگوں میں ثبوت بانٹ سکتی ہوں، یہاں تک وہ نہیں سوچے گا۔ سارا بنت سلمان عرصے بعد دل سے مسکرائی تھی۔ تاش میں اس نے اپنے ترب کا پتہ حریفوں سے چھپا کر رکھا تھا، اور وہ ترب کا پتہ کیا تھا؟ یہاں سے میلوں دور نصرت شہید ریسرچ سینٹر کی گول عمارت میں خوشی کا سما تھا۔ آج آدھے سے زائد رضاکاروں کو فارغ کر دیا گیا تھا۔ سب اپنے خاندان سے بغل گیر ہو رہے تھے، سوائے اس کے کوارنٹین وارڈ میں بیٹھی ہوئی گھنگرالے بالوں کا سر جھکا تھا۔ گھر سے آئے گئے عید کا سامان کھولتے اس نے پہلے ریشمی جوڑا اٹھایا، پھر اس کے ایک طرف دھیرے سے خود سے لیے۔ وارڈ کے اندر ہی ایک مختصر سا غسل خانہ تھا۔ اسے معلوم تھا باہر کیمرہ لگے ہیں، مگر یہاں کچھ نہیں تھا۔ لباس ٹانگتے اس نے خود کے سامنے والے کھانے میں ہاتھ ڈالے، جوتے کی جلد سے چپکی ہوئی چیز اتارتے باہر نکالی۔ سفید رنگ کے پین ڈرائیو پر جلی حروف سے لکھے HSK کو دیکھتے سلیٹی نگاہیں سنسان رہی۔ اپنی امانت بھجواؤں گی، اس کا خیال رکھنا۔ یہ سارا کی طرف سے عید کا تحفہ تھا۔ اندر کیا تھا اسے یہ معلوم نہیں تھا، مگر اتنا معلوم ضرور تھا کہ دی آپ بدل گئی ہو، سارا صحیح وقت آنے پر تعاون کرے گی۔ نند کی رائے پر ماضی کے منظر میں سارا مسکرائی۔ اپنی سوچ پر حال میں بیٹھی ہوئی عورت کی مسکراہٹ گہری ہوئی۔ یہ راست بازوں کی چال تھی، جہاں راستے کئی تھے مگر چناؤ کے لیے ایمانداری شرط تھی۔ جی تو یہاں ہوتا ہے 5th چیپٹر کمپلیٹ اور ہاف ہو چکی ہے ناول، اور اب سب کو پتہ چل چکا ہے کہ ربید زویب تھا، اور ابھی تو سب شوق میں ہی ہیں۔ تو ان کا ریئیکشن کیا ہوگا کہ زویب کی چہرہ ربید سے کیسے ملتا ہے، تو یہ تو دیکھنا ہے، لیکن اب سب سامنے سے ہوگا۔ اور مجھے اس پین ڈرائیو کا یقین نہیں تھا کہ وہ پہنچ جائے گی بریرہ کے پاس، کیونکہ
جس چیز کو منع کیا جائے حزل وہی تو کرے گا، سیدھی سی بات ہے۔ اور جب اس نے کہا تھا کہ سامان چیکنگ نہیں کرنا تو میں سوچ رہی تھی ضرور ہوگا اب تو چیکنگ، لیکن وہ پہنچ گئی ہے اور دیکھتے ہیں اس کا کیسا کام ہوگا۔ اور ایک بات اور کہ جو آغا مینا کی بہن کا ذکر ہو رہا تھا وہ بھی اس کی سگی بہن نہیں تھی، اسے پہلے اڈاپٹ کیا گیا تھا اور پھر وہ مر گئی ہے، اس کے بعد اسے کیا گیا ہے۔ تو مر گئی ہے یہ بھی کچھ یقین ہی نہیں ہے کیونکہ ایسا کچھ بتایا نہیں ہے، اور باقی شاید ہو سکتا ہے، مجھے ابھی بھی یہی لگ رہا ہے کہ ارزان ہی ہو، کیونکہ اسے بھی تو اڈاپٹ کیا گیا ہے اور کہاں سے یہ تو معلوم نہیں، تو ہو سکتا ہے۔ اور باقی دیکھتے ہیں اب سارا کیا کرتی ہے۔ اور جب ارزان نے زویب کو دیکھا تھا، خون کے داغ تھے اس کے فیس پہ اور شرٹ وغیرہ پہ، کپڑوں پہ، تو مجھے اس وقت میں لگا تھا کہ یہ ربید ہے، زویب نہیں، زویب چھپا ہوا ہے اور ربید سامنے تھا، تو مجھے ایسا ہی لگا تھا۔ اور پھر ان دونوں کی کیا بات ہوئی ہے یہ اب تک نہیں بتائی گئی ہے، تو شاید کچھ تو بات ہوئی ہے ان دونوں کی۔ باقی اب آغا مینا کا کیا ریئیکشن ہوگا، کیونکہ مجھے نا آغا مینا کا بھی کچھ سمجھ نہیں آ رہا۔ ویسے وہ اپنے گھر کے معاملے میں کچھ نہیں کہہ رہی ہے، یہاں اس نے سارا کو یہ نہیں بتایا کہ وہ آدمی کس سے بات کر رہا تھا اور حزل کا نام لیا تھا اس نے، شیر علی، اور لیکن وہاں وہ ریحانہ کی جس لڑکی سے وہ شاید ملی بھی نہیں ہے بچپن میں ہی، اس کے آنے سے پہلے، جس کی ڈیتھ ہو چکی ہے، اس کی فیملی سے ملنے جا رہی ہے، تو اتنی تو اچھی نہیں دکھائی آغا مینا کہ وہ اتنا رشتہ بنا کر رکھیں۔ باقی دیکھتے ہیں، شاید وہ اچھی نکل جائے، لیکن کچھ شاید ہو اس کے پیچھے بھی۔ باقی مجھے سب پر ہی شک ہوتا ہے اس میں، اور ایک سارا ہی ہے جو سامنے سے ویسی ہی ہے اور حزل جیسے دکھائے جا رہے ہیں، باقی سب کے ڈبل فیس ہیں، دیکھتے ہیں۔ اور مرزان فیروز سے کیوں مل رہی ہے، کیونکہ ابھی کچھ دنوں پہلے وہ اسے دھمکی دے رہا تھا اور اب وہ اس سے مل رہی ہے، جبکہ وہ اتنی ڈرپوک نہیں ہے کہ کسی کے دباؤ میں آ کر اس سے ملے گی یا اس کی بات مانے۔ تو کیا بات ہوئی ان دونوں کے بیچ یہ بھی نہیں بتایا، تو دیکھتے ہیں اور پھر ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ناول میں۔ خدا حافظ، اپنا خیال رکھنا اور دعاؤں میں یاد رکھنا۔